बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कभी भी ज़िंदगी में कुछ नया करने से पहले डरना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर ज़िंदगी में कुछ नया ना आए तो ये बेमकसद और इंसान पर बोझ होने लगता है। अगर किसी के राज के बारे में जानना चाहते हो तो इसके नज़दीक रहने वाले लोगों से राब्ते बढ़ा दो। किसी का राज जान लेना उसे गुलाम बनाने का आसान तरीका है। वो लोग जो अपने जज्बात को छुपा लेते हैं आमतौर पर सबसे ज़्यादा परवाह करने वाले होते हैं। भरोसा और दिल टूटने की आवाज़ नहीं होती, लेकिन इसकी गूंज उम्र भर सुनाई देती है। लापरवाही एक ऐसी दीमक है जो किसी भी रिश्ते की कशिश को खा जाती है। मैदान में उतरना सीखो, तालियां बजाने वाले की कोई इज्जत नहीं करता। अगर आपको वो सड़क पसंद नहीं है जिस पर आप चल रहे हैं तो दूसरी को हमवार करना शुरू कर दें। अगर आप फितरतन मुखलिस इंसान हैं तो याद रखिए, आपको खोने वाला हर शख्स अपना नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान करेगा, जिसका खमियाजा इसे तमाम उम्र भुगतना पड़ेगा। तुम चंद लोगों को कुछ अरसे के लिए बेवकूफ़ बना सकते हो और शायद कुछ लोगों को हमेशा के लिए भी, लेकिन तमाम लोगों को तमाम अरसे के लिए हमेशा बेवकूफ़ बनाना मुमकिन नहीं। बात हमेशा तमीज़ से और एतराज़ हमेशा दलील से किया करो। अगर बात के लिए तमीज़ नहीं और एतराज़ के लिए दलील नहीं तो फिर खामोश ही रहा करो। झूठ बोलते रहोगे तो एक दिन इस मुट्ठी जितने दिल पर पहाड़ जितना बोझ डाल दोगे। झूठे लोगों की सोबत से बचो। अगर नहीं बच सकते तो उन पर भी यकीन मत करो। तुम्हें ताकतवर बनना पड़ेगा, इसलिए नहीं कि तुम दूसरों को शिकस्त दे सको, बल्कि इसलिए कि कोई तुम्हें शिकस्त ना दे सके। एहसान फरामोश और मतलब परस्त इंसान सब कुछ हासिल होने के बावजूद तन्हा और बेसुकून रहता है। ज़्यादातर दुनिया आपको इसी तरह देखती है जिस तरह आप खुद को देखते हैं। एहसान का कोई अमल ख्वाह कितना ही छोटा क्यों ना हो, ज़ाया नहीं होता। खामोशी से बर्दाश्त करो, खामोशी से देखो और सब्र से इंतज़ार करो। ख्वाबों के बगैर ज़िंदगी इस परिंदे की मानित है जिसका पर टूटा हुआ हो और वो उड़ ना सकता हो। लोगों की बातें सुने और इनमें दिलचस्पी दिखाएं और अपने बारे में फ़कत तब ही बोलें जब ज़रूरत हो। अपनी मंजिल वो पाते हैं जो सपने देखकर इनके लिए दिन रात मेहनत करते हैं। सिर्फ सपने सजाने से मंजिल नहीं मिला करती। नफ़रत करने और दिल जलाने के लिए ये ज़िंदगी बहुत छोटी है। खुद भी मुस्कुराएं और दूसरों के लिए मुस्कुराने की वजह बने। अगर आप दूसरों के कहने पर चलते हैं तो ये ज़िंदगी आपकी अपनी नहीं, क्योंकि आप इसे दूसरों के कहने पर चला रहे हैं। इसलिए सुनो सबकी, करो मन की। जहाँ दिमाग गुलाम हो वहाँ ज़ंजीरों की ज़रूरत नहीं होती। हद से ज़्यादा किसी इंसान के पीछे पड़ने से वो आपको नज़रअंदाज कर सकता है। जो शख्स दावा नहीं करता और अपने राज छुपाए रखता है, इसके कामयाब होने के चांस 90% ज़्यादा हो जाते हैं। लंबे अरसे तक परेशान और मायूस रहने वाला इंसान खुश रहना भूल जाता है। ज़्यादा अच्छे मत बनो। याद रखो कि मीठे फल हमेशा चाकू की नोक पर होते हैं। सुस्ती इस कदर आहिस्ता से सफ़र करती है कि जल्द ही गुर्बत इस पर हावी हो जाती है।
اگر لوگ ایک دوسرے کے دل کا حال جاننے لگے تو وہ ایک دوسرے سے ملنا بھی پسند نہیں کریں گے۔ ضروریات ان کو کہتے ہیں جن کو پورا کیے بغیر جینا مشکل ہوتا ہے، اور خواہشات وہ ہوتی ہیں جن کو پورا کرنے کے چکر میں جینا مشکل ہو جاتا ہے۔ ہمیشہ مثبت سوچ رکھو، اسی سے انسان آگے بڑھتا ہے۔ منفی سوچ انسان کو کچھ کرنے نہیں دیتی۔ شکل اور صورت انسان کا پہلا تعارف ہوتا ہے۔ انسان کا دوسرا اور اصل تعارف اس کے الفاظ ہیں۔ اپنا دوسرا تعارف اتنا مکمل کر لو کہ لوگ تمہارا پہلا تعارف بھول جائیں۔ دل کی گہرائیوں میں رہنے والوں کو موت کا خوف نہیں ہوتا۔ ایک انسان کتنا شریف ہے یہ اس بات سے پتہ چلتا ہے کہ کون سی چیز اسے بری لگتی ہے۔ جس کے پاس جتنے زیادہ اختیارات ہوں گے، فیصلہ لینے سے اتنا ہی زیادہ ڈرے گا۔ سب سے بری اور بڑی بیماری یہ سوچنا کہ لوگ کیا کہیں گے، لوگ کیا سوچیں گے۔ جو رشتہ آپ کو بار بار آنسو دینے لگے تو سمجھ لیں اس نے اپنی مدت پوری کر لی ہے۔ کامیابی ناکامی کے برعکس نہیں ہے۔ اگر دوڑنے والا آخری نمبر پر آ کر بھی اپنے سابقہ ریکارڈ کو توڑ دیتا ہے تو وہ کامیاب ہے۔ کوئی بھی کام بہتر طریقے سے کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ جو بھی کر رہے ہیں اس کام سے محبت کریں۔ جو شخص بار بار ایک ہی بات کو دہرائے وہ ایک ذمہ دار شخص ہوتا ہے۔ جذباتی لوگوں کے خواب جب پورے ہوتے ہیں تو ان کی آنکھیں نم ہو جاتی ہیں۔ ایک بھیڑیا اپنی شکل بدل سکتا ہے لیکن وہ اپنے ارادے کبھی نہیں بدلتا۔ کسی بھی خواب یا آرزو کے ٹوٹ جانے سے زندگی سے مایوس نہیں ہو جانا چاہیے، کیونکہ گھڑی کے خراب ہو جانے سے وقت نہیں تھم جایا کرتا۔ سب کچھ جس کی تم تمنا کر سکتے ہو تمہارے اندر ہے، بس اپنے اندر جھانکو، تمہیں سب کچھ مل جائے گا۔ انتظار کرنے والوں کا کوئی مستقبل نہیں ہوتا، مستقبل صرف محنت کرنے والوں کا ہوتا ہے۔ مرنے کی باتیں کرنے والے سبھی تھوڑی مرنا چاہتے ہیں، وہ تو یہ سننا چاہتے ہیں کہ کوئی ہے جو ان سے بہت محبت کرتا ہے اور انہیں مرنے نہیں دے گا۔ خوشی کوئی بنی بنائی چیز نہیں ہوتی، بلکہ خوشی آپ کو اپنے عمل سے ملتی ہے۔ ہم سے غلطیاں ہو سکتی ہیں، لیکن کبھی بھی ایسی غلطی نہیں ہونی چاہیے جو بعد میں تکلیف دیں یا ہمارے کردار کو بہت کمزور کر دیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ انسان کی قدر و قیمت انسان کی نظر میں کم ہو جاتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ جتنا بھی وقت گزاریں آپ کی قدر و قیمت میں اضافہ ہوگا۔ اللہ سے ہمیشہ وہ طلب کیا کرو جو تمہارے حق میں بہتر ہو، نہ کہ وہ جو تم چاہتے ہو۔ ہو سکتا ہے تمہاری چاہت بہت کم ہو اور تمہارا حق بہت زیادہ ہو۔ اگر آپ کے پاس دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے تو اپنے ہونٹوں پر صرف ایک مسکراہٹ سجاؤ۔ یقین رکھو کہ آپ کا یہ تحفہ ہر شخص سے قیمتی ہوگا۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ اللہ نگہبان۔